नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से मेरे प्यारे बहन भाइयों, आज रजबुल मुरज्जब की 15 तारीख और हफ्ते का दिन है। इस दिन जो मैं आपको वजीफ़ा बताने लगी हूँ, ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है, जिसको पढ़ते ही रब्बे कायनात अपने हुक्म के से आपकी तमाम हाजात को पूरी अता फरमाएगा, आपकी हर मुराद को पूरी अता फरमाएगा, आपकी हर मुश्किल को दूर अता फरमाएगा, आपकी परेशानियों, तंगदस्तियों को दूर अता फरमाएगा। अगर कोई कर्जदार है, बहुत कर्ज है उस पर और उसको उतारने को कोई सबब नज़र नहीं आ रहा, तो रब्बे कायनात के हुक्म से आपका कर्जा भी उतर जाएगा और रब्बे कायनात आपको इतनी दौलत गैबी ख़जानों से अता फरमाएगा कि आपको किसी चीज़ की कमी नहीं आएगी। आप अपना घर ख़रीदना चाहें, घर भी ख़रीद सकेंगे। अगर आपके बच्चों की शादियां होने वाली, आपके पास पैसे नहीं हैं, तो भी रब्बे कायनात गैबी ख़जानों से आपको अता फरमाएगा। और आप किसी भी मकसद के लिए इस वजीफ़े को करना चाहें, जितनी भी मुरादें हों, तो रब्बे कायनात इस वजीफ़े के करने से आपकी उन सब मुरादों को पूरा अता फरमाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह आज 15 रजब हो गई है, जो मैंने पहली रजब से लेकर आज तक जो वजीफ़े बताए हैं और आगे भी इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ रब्बे कायनात के हुक्म से जो वजीफ़े बताऊंगी, ये वजीफ़े जो हैं ये बहुत ही ज़्यादा मुजर्रब और पावरफुल वजीफ़े हैं। इन वजीफ़ों को बहुत से लोगों ने किया हुआ है, उन्होंने आजमाया हुआ है, तो रब्बे कायनात ने उनकी मदद अता फरमाई, उनकी झोलियां भर दी, उनकी हर ख्वाहिश को पूरा कर दिया। ये ऐसे वजीफ़े हैं, इंशाअल्लाह अज़ीज़ आगे भी जो रह गए हैं बाकी रजब के दिन, उसमें भी मैं आप लोगों को ऐसे ही वजीफ़े बताऊंगी जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़े हैं। आप अपनी ज़िंदगियों को बदलना चाहते हैं तो इन वजीफ़ों को किया करें। इंशाअल्लाह रब्बे कायनात के हुक्म से, अपने प्यारे महबूब से के सदक़े से आपकी हर मुश्किलों को दूर अता फरमा देगा। रब्बे कायनात आपकी हर हाजत को पूरी फरमा देगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। ये बहुत ही ज़्यादा अज़मूदा वजीफ़े हैं। करना आपने इस तरह है कि सबसे पहले तो आपने यकीन कामिल रखना है, अपने रब्बे कायनात पर यकीन कामिल रख के वजीफ़े को कीजिएगा। ये मत सोचिएगा कि हम वजीफ़ा करने लगे हैं तो कैसे पूरी होगी, हम इतनी दौलत के ख्वाहिशमंद हैं तो वो कौन देगा, कैसे आएगी, ये हमारे सोचने की बातें नहीं। वो गैबी ख़जानों से जब भी अता फरमाता है तो ऐसे ही अचानक ही अता फरमाता है कि हम सोच भी नहीं सकते कि वो कहाँ से दौलत आ जाती है और हमारी हर मुश्किल दूर हो जाती है। तो रब्बे कायनात पर पुख्ता यकीन रख के कीजिएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता, इसीलिए यकीन कामिल रखिएगा और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं होती तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्जी कोशिश कर ले, जितनी मर्जी मेहनत कर ले, रब्बे कायनात उसका अजर, उसका फल हमें वो अता नहीं कर फरमाता जिसके लिए हम ये इन वजीफ़ों को कर रहे होते हैं। इसीलिए अच्छी नीयत और पुख्ता यकीन रख के कीजिएगा। 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी भी लाजमी रखिएगा। और जब वजीफ़ा करने लगे तो अपने नाम और अपना जगह जहाँ आप रहते हो उस जगह का नाम आप
وہ اس میں کمنٹس میں اپنا ضرور لکھیے گا، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور وظیفہ کرنے کی پھر آپ کو اجازت بھی مل جائے گی۔ اور ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجیے گا، تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجیے گا، بیل آئیکن کو بھی دبا لیجیے گا، تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور آپ نے ویڈیو کرنا اس طرح ہے کہ سب سے پہلے تو آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ سن کے پھر آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، تاکہ کوئی بات رہ نہ جائے۔ نہ تو آپ نے کسی لفظ کو اپنی طرف سے کم کرنا ہے اور نہ ہی زیادہ بڑھا کر آپ نے پڑھنا ہے۔ جتنی تعداد میں، جتنی کوانٹٹی میں آپ کو بتاؤں یا جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو بتاؤں، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ یہ بہت چھوٹا سا وظیفہ ہے، 1-آدھا منٹ لگے گا اور آپ کی اتنے بڑے مسئلے حل ہو جائیں گے رب کائنات کے حکم سے۔ تو آپ نے یقین کامل رکھ کے کرنا، پورے دھیان کے ساتھ۔ سارا دن پڑا ہوا ہے آج کا، آپ اس وظیفے کو 1 2 3 مرتبہ تو لازماً کیجئے گا، اور چاہیں تو اس سے زیادہ دفعہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی وقت سارے دن میں پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی جگہ پر بیٹھ کے اس وظیفے کو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ آفس میں، دفتر میں ہیں میری بہنیں یا بھائی، وہاں پہ بھی پڑھ سکتے ہیں، مسجد میں، مدرسہ میں، گھر میں، کہیں پہ بھی آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ اور آپ اس کو توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ پڑھیے گا۔ جب پڑھنے لگے تو کسی سے آپ نے درمیان میں بات نہیں کرنی اور نہ ہی اٹھنا ہے۔ پورا وظیفہ کر کے پھر آپ نے کسی سے بات کرنی ہے اور نہ ہی درمیان میں فون استعمال کرنا ہے۔ پوری توجہ کے ساتھ اس وظیفے کو کیجیے گا۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استعارہ کروانا چاہتے ہیں، یا کہ کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہیں، یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہیں، یا محفل پاک کے لیے ملوانا چاہتے ہیں، یا کہ قرآن پاک آن لائن مجھ سے پڑھنا چاہتے ہیں، تو واٹس ایپ پر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو پر واٹس ایپ کا نمبر چل رہا ہے۔ جو میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو وہ وائس میسیج واٹس ایپ پر کر سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو وہ واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اور انشاءاللہ میں آپ سے پورا تعاون کروں گی۔ جس مقصد کے لیے بھی آپ مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں آپ کر سکتے ہیں۔ اور کرنا آپ نے اس طرح کہ سب سے پہلے 1 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ جو سب درود پاک پڑھنا چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں، بہتر ہے کہ آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ جو نماز میں درود پاک پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک 1 مرتبہ پڑھ لیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا محمد، یا محمد، یا محمد، اس وظیفے کو آپ نے بہت دفعہ کیا ہوگا۔ یہ بہت ہی پیارا اور بہت ہی آسان اور پاورفل وظیفہ ہے۔ اس وظیفے کو یا محمد کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے سبحان اللہ الحمدللہ، سبحان اللہ الحمدللہ، سبحان اللہ الحمدللہ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا ربنا، یا ربنا، یا ربنا، اس کو آپ نے 15 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا محمد 7 مرتبہ پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے سبحان اللہ الحمدللہ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا ربنا، اس کو 15 مرتبہ پڑھنا۔ پھر وہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے درود پاک پڑھا تھا۔ پھر درود پاک پڑھنے کے بعد دونوں ہاتھوں کو اپنے رب کائنات کی بارگاہ میں بلند کر لینا ہے اور اپنی حاجتوں کے لیے دعا مانگنی ہے، اپنی مشکلوں پریشانیوں کے لیے دعا مانگنی ہے۔ جس بھی مقصد کے لیے آپ چاہیں دعا مانگ سکتے ہیں، تو رب کائنات انشاءاللہ العزیز اپنے پیارے محبوب کے صدقے سے، اپنے حکم سے آپ کے مسئلے حل فرما دے گا، آپ کی مرادیں پوری فرما دے گا۔ اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ انشاءاللہ العزیز رب کائنات آپ کی ہر مراد کو
پوری عطا فرمائے گا۔ جتنی بھی آپ کی مرادیں حاجتیں ہیں سب کے لیے آپ دعا کیجیے گا، رب کائنات انشاءاللہ اپنے حکم سے آپ کی تمام حاجات، تمام پریشانیوں کو دور فرما کر آپ کی مرادوں کو پورا عطا فرمائے گا۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔